की दारुल से पुरानी है मस्जिद। तो उस मस्जिद में बैठे हुए थे, किसी मुखबिर ने खबर कर दी कि मौलाना कासिम नानोतवी मस्जिद के अंदर बैठे हैं। पूरी फौज ने आकर चारों तरफ से मस्जिद को घेर लिया। मुखबिर ने सही खबर की थी, हजरत तो अंदाज चल गया कि मुझे घेर लिया गया है, लेकिन दानाई देखिए, गिरती देखिए, ईमानी फरासत देखिए, वो अपनी जगह से हटकर दूसरी जगह बैठ गए। जहां बैठे थे वो आकर दूसरी जगह बैठ गए और सर झुका कर तस्वीर पढ़ रहे हैं। और अंग्रेज फौज मस्जिद के अंदर है इत्मीनान से। तो उस फौजी के, उस अफसर के हाशिए ख्याल में भी नहीं आया कि यही मौलाना कासिम होंगे, इसलिए कि मुजरिम जिसको गिरफ्तार किया जा रहा है, जिसकी गिरफ्तारी के लिए घेर लिया गया है, वो तो घबराया होगा और बड़े इत्मीनान से पढ़ रहे हैं। मौलाना ही से पूछता है मौलाना कासिम नानोतवी कहाँ है, तो हजरत इत्मीनान से कहते यहीं बैठे थे, देख लीजिए कहाँ चले गए, यहीं बैठे थे, देख लीजिए कहाँ चले गए। फिर उसके बाद जो है हजरत बाहर निकल आए। शायद बाहर के फौज जो थे उन्होंने समझा था कि इस आदमी को अफसर ने बाहर भेज दिया, अफसर ने भगा दिया। चुनांचे बाद में लोगों को पता चला वही मौलाना कासिम नानोतवी है। इसी तरह से मौलाना रशीद अहमद गंगोही पर भी जो है फांसी का आर्डर था और उनको तलाक किया जा रहा था। हजरत गिरफ्तार हो गए। मौलाना कासिम तो गिरफ्तारी से बच गए, लेकिन हजरत गंगोही गिरफ्तार हो गए। वो कहते थे मुझे शुरू में थोड़ा सा तरद्दुद था कि ये जिहाद है कि नहीं है, इसलिए मुझे 6 महीने की सजा मिली। चुनांचे मौलाना गंगोही को गिरफ्तार करके मुजफ्फरनगर जेल में रखा गया और 6 महीने तक मुजफ्फरनगर जेल में रहे। लेकिन 6 महीने के अंदर हुआ ये क्या कि जेल में जो चोर थे, डाकू थे, मुजरिम थे, वो सब के सब मौलाना से के साथ इल्लल्लाह की ज़रबा लगाने लगे, इल्लल्लाह की ज़रबा लगाने लगे। हुकूमत ने देखा कि ये तो मुजफ्फरनगर का जेल खाना गंगोह की खानकाह बन गया, तो आफियत इसी में देखी कि मौलाना को छोड़ दिया जाए। चुनांचे मौलाना को भी छोड़ दिया गया। हज़रत शेखुल इस्लाम मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि अल्लाह ने गैर से इन हजरात की हिफाजत फरमाई, इसलिए कि इनसे अल्लाह ताला बहुत बड़ा काम अभी लेना था। इनकी वजह से दारुल देवबंद को कायम होना था। अगर उसी वक्त गिरफ्तार हो गए थे और खत्म कर दिए गए थे तो फिर वो बवाहिद ये सूरत दारुल की ना सामने आती। तो इनसे दारुल देवबंद को फिर कहा कि इन्हीं की तरबियत से शेख हुसैन जैसे शेर को पैदा होना था। मैं कहता हूँ कि वो हजरत मदनी ने शेखुल हिंद के बारे में लिखा, मैं कहता हूँ कि उन्हीं हजरात की तरबियत से हजरत मदनी जैसे भी शेर को पैदा हो। वो भी शेर है, बहादुर है। बहरहाल जब शेखुल हिंद का जमाना आया और दारुल देवबंद में सदर मदरस है, शेखुल हदीस हैं, लेकिन वो जो उस्ताद की सोहबत से आजादी का जो रंग चढ़ा हुआ है, अंग्रेजों की मुखालफत का जो रंग चढ़ा हुआ है, वो रंग दिन ब दिन चढ़ता चला जा रहा है और वो हजरत को अपनी मंजिल की तरफ खींचता हुआ चला जा रहा है। चुनांचे हजरत शेखुल हिंद को अंग्रेजों से इतनी नफरत थी, क्योंकि अंग्रेज मुसलमानों का दुश्मन नहीं, इस्लाम का दुश्मन था, हक्कानियत का दुश्मन था। तो मिस्टर मिस्टन जो यूपी का गवर्नर है, वो कहता है कि मौलाना महमूद हसन को हमसे इतनी नफरत है कि अगर इनको जला दिया जाए तो इनकी राख उधर से नहीं उड़ेगी जगह कोई अंग्रेज खड़ा होगा। खुद अंग्रेज कह रहा है। हजरत जब माल्टा से वापस आए तो शागिर्द लोग बैठे हुए थे, कुछ अंग्रेजों की मजम्मत और उनके बुरे कारनामों का, बुरे कामों का तस्करा चल रहा था। तो एक शागिर्द ने बतौर लतीफा कहा, अंग्रेजों की हर चीज खराब, हजरत कोई चीज तो अच्छी होगी। तो शेखुल हिंद मजाहिया अंदाज में कहते हैं इनका कबाब बहुत अच्छा होगा। बहरहाल अभी मौलाना ने रेशमी रुमाल का तस्करा किया, तो थोड़ा सा रेशमी रुमाल के बारे में बतलाऊं। शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह को जब ये एहसास हो गया कि अब पढ़ने पढ़ाने का वक्त नहीं है, अब मैदान में उतरने का वक्त है, तो यहाँ से जाने लगे। लोगों ने कहा हजरत बुखारी कौन पढ़ाएगा, दारुल देवबंद की सदारत कौन करेगा? तो हजरत शेखुल हिंद ने कहा मौलाना अनवर साहब है, ये बुखारी पढ़ा लेंगे और जो है बुखारी पढ़ाने वाले बहुत से आ जाएंगे, लेकिन जो काम करना है उसे अब करना है। चुनांचे वहाँ हिजरत करके मदीने चले गए और प्लान क्या था, मंसूबा क्या था कि अफगानियों को तैयार करना है और तुर्कों को तैयार करना है। चुनांचे अफगानियों को तैयार करने के लिए अपने इंतहाई मोतमद शागिर्द मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी को अफगानिस्तान भेजा, काबुल भेजा, और वो जाते वक्त उनसे नहीं बताया, कहा जब वहां पहुंचोगे तो तुमको काम मालूम हो जाएगा। दोस्तों इतने इताअत गुजार शागिर्द थे। मौलाना उबैदुल्लाह कहते मुझे कुछ नहीं मालूम था, बस इतना था कि मुझे काबुल जाना है। मैं किसी तरह से वहां चला गया और 6 साल तक रहा। वहां जाकर मालूम हुआ कि शेखुल हिंद मुझसे बहुत बड़ा काम लेना चाहते,
مجھے اپنی قسمت پر ناز ہو رہا تھا، جاتے وقت تو تکبر سا ہو رہا تھا، لیکن اب یہاں پہنچ کر معلوم ہوا کہ مجھ سے کیا کام لینا ہے، تو مجھے اپنی قسمت پر بہت ناز تھا کہ شیخ الہند جیسے فضل حریت نے مجھ کو اپنا معتمد بنایا ہے۔ چنانچہ وہاں وہ 6 سال تک رہے، اور مقصد یہ تھا کہ افغانیوں کو تیار کریں کہ وہ ہندوستان کے انگریزوں پر حملہ کر دیں، افغانی ہندوستان کے انگریزوں پر حملہ کر دیں، اور پھر خود مدینے جا کر، وہاں ترکوں کی حکومت تھی، تو ترکوں کے ذمہ داران انور پاشا اور غالب پاشا، ان سے ملاقات کر کے حضرت نے ترکوں کو بھی اس بات پر آمادہ کرنا چاہا کہ ایک طرف سے افغانستان حملہ کر دے اور ایک طرف سے ترکی حملہ کر دے، اور ایک طرف ہندوستان میں ہندو اور مسلم مل کر بغاوت کریں، اور انگریز چکی کے 2 پارٹ میں پس جائے گا اور ختم ہو جائے گا۔ کتنا بڑا پلان تھا۔ تحریک خلافت کے مصنف قاضی ابی عباسی لکھتے ہیں کہ شیخ الہند مدرسے میں بیٹھنے والا، لیکن اتنی اونچی نظر ہے، کہتے ہیں فراز عرش نگاہوں میں اور خاک نشین، آسمان کی بلندی نگاہوں میں اور مٹی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک طرف ترکستان کو آمادہ کر رہے ہیں، ایک طرف افغانستان کو آمادہ کر رہے ہیں۔ قاضی ابی عباسی نے علامہ اقبال کا شعر شیخ الہند پر فٹ کیا ہے، اور میں کہتا ہوں کہ علامہ اقبال کا یہ شعر، علامہ اقبال کے شعر کہنے کے بعد سے کسی پر اتنا فٹ نہیں ہوگا جتنا شیخ الہند پر۔ وہ کہتے ہیں جہاں بانی سے ہے دشوار تر کارے جہاں بینی، جہاں بانی سے ہے دشوار تر کارے جہاں بینی، جگر خوں ہو تو چشمے دل میں ہوتی ہے نظر پیدا، جگر خوں ہو تو چشمے دل میں ہوتی ہے نظر پیدا۔ پھر کہتے ہیں ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پر ہوتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پر ہوتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا۔ یہ دیدور شیخ الہند ہے دوستو۔ وہ پروگرام ناکام ہوا، اور جو ہے وہ تحریک ریشمی رومال جو ہے وہ پکڑی گئی۔ حالانکہ یہ ریشمی رومال یہ ہمارے بزرگوں کی نام کی ہوئی تحریک نہیں ہے، یہ انگریز CID نے، حالانکہ ہماری تحریک کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے ریشمی رومال۔ وہ یہ ہے کہ مولانا عبید اللہ سندھی نے اپنے کابل کے کارناموں کو اور یہاں جو ضرورتیں ہیں، یہاں جو کچھ اب تک ہوا ہے، اس کی تفسیر شیخ الہند کے بعد مدینہ بھیجنا چاہا، اور ایک صاحب کو ذمہ دار بنایا کہ آپ جائیے حاجی شاہ عبد الرحیم کو، حاجی عبد الرحیم کو دیجیے، وہ مدینے جا کر تفصیلات اپنے ہاتھ سے شیخ الہند دے دیں گے، وہ دے دیں گے۔ لیکن راستے میں وہ خط CID کو لگ گیا، اور CID نے اس کو پکڑ لیا، اسی بنا پر شیخ الہند کو بھی گرفتار کیا گیا۔ تو جو ہے اس کا نام انہوں نے رکھ دیا تحریک ریشمی رومال، حالانکہ وہ تحریک ریشمی رومال نہیں ہے، بلکہ تحریک آزادی ہند ہے، تحریک آزادی ہند ہے۔ پھر اس کے بعد شیخ الاسلام شیخ الہند مالٹا سے چھوٹ کر آتے ہیں۔ مالٹا سے جب دیوبند پہنچے ہیں، دیوبند سراپا استقبال ہے ان کے لیے، یہاں شعرا شاعری کر رہے ہیں۔ ایک صاحب کہتے ہیں شیخ آئیں گے حسین احمد کو بھی لائیں گے ساتھ، شیخ آئیں گے حسین احمد کو بھی لائیں گے ساتھ، شیخ آنے کو ہے اور ان ساتھ ان کے فتح آنے کو ہے، مالٹا سے پھر نسیم جافزا آنے کو ہے۔ چنانچہ شیخ الہند چھوٹ کر ہندوستان آئے، اور جب بمبئی ساحل پر پہنچے تو پورے ہندوستان کے علماء، گاندھی جی اور فلاح پورے ہندوستان کے علماء حضرت شیخ الہند کا استقبال کرنے کے لیے بمبئی پہنچے، سارے ہندوستان کے علماء۔ اور حضرت خطیب الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ جو شیخ الہند کے شاگرد رشید ہیں، وہ تو نہیں جا سکے تھے، لیکن اپنے خادم کے ذریعے ایک شعر لکھ کر حضرت کی خدمت میں بھیجا تھا۔ شعر یہ تھا سفینہ جب کی کنارے سے آ لگا غالب، سفینہ جب کی کنارے سے آ لگا غالب، خدا سے کیا ستم و جور نا خدا کہیے، یہ شیخ الہند کی خدمت میں شعر پہنچوایا تھا۔ لیکن انگریز چھوڑنے پر تو مجبور ہوئے، اتنی تحریکیں چلی، اتنے احتجاج ہوئے کہ انگریز چھوڑنے پر مجبور ہو گیا۔ لیکن انگریز جو ہے چھوڑ تو رہا تھا، لیکن ڈر بھی رہا تھا یہ شعر پھر ہندوستان میں آ جائے گا اور انگریزوں کے سینے کو ڈالا دے گا۔